नाज़रीन, अगर इसराइल को हिजबुल्लाह की मौजूदा ताकत का अंदाजा होता तो इसराइल कभी भी इस जंग को बढ़ाने की गलती ना करता। हिजबुल्लाह के हमले इसराइल पर कहर बनकर टूट रहे हैं और इसराइल को तारीख का सबसे बड़ा सबक इस वक्त सिखा रहे हैं और इस कब्जे की जो बुनियादें हैं वो पूरी तरह से रेजिस्टेंस ने हिला के रख दी हैं। नाज़रीन, हिजबुल्लाह इस तरह के अटैक से इसराइल के ऊपर कर रही है कि हर चौथे घंटे के बाद पिछला जो एक मेगा तरीन अटैक होता है वो भी हमें एक छोटा हमला लगने लग जाता है, क्योंकि हिजबुल्लाह उससे भी ज्यादा इंटेंसिटी वाला हमला इसराइल के ऊपर लॉन्च कर देती है। और इस वक्त जिस ताजा तरीन हमलों की तफसीलात हम आपके सामने रखने जा रहे हैं उनकी भी हकीकत कुछ इसी तरह की है। हिजबुल्लाह ने, अगर हम कहें कि अब तक का एक और बहुत बड़ा अटैक लॉन्च कर दिया इसराइल के ऊपर, तो ये बिल्कुल गलत ना होगा। हिजबुल्लाह ने अपने लीथल और मोस्ट डिस्ट्रक्टिव वेपन्स इसराइल के ऊपर चला दिए हैं। बहुत सारी बेसिस के ऊपर ये मिसाइल जाकर गिरे हैं और बेसिस से कैजुअलिटीज की रिपोर्ट सामने आ रही हैं। शहरों के ऊपर ये मिसाइल और रॉकेट जाकर गिरे हैं, वहां से कैजुअलिटीज की जो रिपोर्ट्स हैं वो सामने आ रही हैं और इसराइली मीडिया इस हमले को हैवीएस्ट अटैक के तौर पर रिपोर्ट कर रहा है। कई इलाकों के अंदर नाज़रीन इस वक्त आग लगी हुई है और कई इलाकों के अंदर इस वक्त धमाके सुनाई दे रहे हैं। साथ गजा से खबर यह सामने आ रही है कि वहां पर 2 इजरायली ऑफिसर्स की कैजुअलिटीज हुई हैं, जबकि खबर साथ नाज़रीन ये भी आ रही है कि हजारों इजरायली फौजियों ने ऑर्डर्स को ओबे करने से इनकार कर दिया है। एक बहुत बड़ी फौजी बगावत इजराइल के अंदर पनप रही है और आगे बढ़ रही है। ताज़ा तरीन इजरायली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक हजारों ऐसे इजरायली फौजी हैं जिन्होंने ऑर्डर्स को ओबे करने से इनकार कर दिया है। सो आप मुझे बताइए कि एक जंग के अंदर जब कोई फौज, मतलब इससे बड़ी और खबर क्या हो सकती है जब इसराइल की फौज ऑर्डर को ओबे करने से, लड़ने से इनकार कर रही है, तो ये मतलब उनकी डिफीट की सबसे बड़ी अलामत है। और जब ये खबर अब मगरिब के अंदर जा रही है कि ये इसराइल है जिसके ऊपर 75 साल इन्वेस्ट किया गया, हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स लगाए गए इस फौज के ऊपर जो एग्जिस्टेंशियल वॉर के अंदर आकर लड़ने से इनकार कर रही है, तो आप मुझे बताइए कौन जंग जीतता है जब उसकी फौज ही भागने लग जाती है। तो यहां पर सबसे तारीख का सबसे बड़ा रीट्रीट यानी फौज का भागना वो आप अपनी आंखों से देख रहे हैं और दुनिया देख रही है। ताजा तरीन जो तफसीलात आ रही हैं आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, रिपोर्ट्स ये सामने आ रही हैं कि कई लोकेशंस के ऊपर हिजबुल्लाह के मिसाइल और रॉकेट्स आकर गिरे हैं और तमाम लोकेशन से जहां पर ये मिसाइल आकर गिरे हैं वहां से कैजुअलिटीज की रिपोर्ट्स जो है वो सामने आ रही हैं। ये जो टाइम इस वक्त गुजर रहा है नाज़रीन, ये इसराइल की तारीख का सबसे तबाहकुन लम्हा है जब वो सबसे ज्यादा कैजुअलिटीज जो है ना फेस कर रहे हैं। और दूसरी तरफ नाज़रीन, रेजिस्टेंस ने दहाइयों पर मुबनी कुर्बानियों के बाद ये पार हासिल की है कि वो एयर स्ट्राइक करके इसराइल के अंदर कैजुअलिटीज कर सकते हैं, एयर स्ट्राइक करके इसराइल के अंदर कैजुअलिटीज कर सकते हैं। ये दहाइयों के बाद, दहाइयों की कुर्बानियों के बाद ये पावर हासिल की गई है। इसके लिए सबसे पहले एक विल चाहिए, उसके बाद फिर जमात जो हिजबुल्लाह बनी और फिर दहाइयों के ऊपर मुबनी इजरायली, अमरीकी और मगरबी ऑपरेशंस और हैरासमेंट और उनकी मुसल्लत की गई जंगों का सामना किया गया और फिर पीछे ईरान की एक कांस्टेंट सपोर्ट रही है और ईरान को इस कांस्टेंट सपोर्ट के बदले में उसके करोड़ों अवाम को किन मुसीबतों से गुजरना पड़ा है, किन आजमाइशों से गुजरना पड़ा है, किन कुर्बानियों से गुजरना पड़ा है, वो सारी तारीख भी आपके सामने है। तो यहां ये सारा कुछ जो आप देख रहे हैं ये एक दिन के अंदर नहीं हुआ है। हम देख रहे हैं कि हिजबुल्लाह इतनी कैजुअलिटीज कर रही है, ये एक दिन की बात नहीं है, ये दहाइयों में पीछे ईरान की सपोर्ट, हिजबुल्लाह की विल, उनकी दहाइयों के ऊपर मुबनी कुर्बानियां, उनके तजर्बे, मुसलसल जंगों के अंदर रहना और इसराइल की इन तमाम हैरासमेंट और जंगों को जो है ना कन्फ्रंट करके उसके बाद भी सर्वाइव करना, इस सब ने काबिल बनाया है, इस सब ने पावरफुल बनाया है हिजबुल्लाह को। और वो पार इस वक्त हिजबुल्लाह और रेजिस्टेंस हासिल कर चुकी है जो इसराइल का कब्जा खत्म करने के लिए काफी है। वो पावर जिसको इसराइल और उसके मगरबी इत्तेहादी हमेशा रोकते रहे हैं कि मिडिल ईस्ट के अंदर किसी के पास ये पावर ना आए, एयर स्ट्राइक की पावर, वो आज रेजिस्टेंस दहाइयों की इन कुर्बानियों के बाद बाकायदा तौर पर हासिल कर चुके हैं। तो इसीलिए ये बैकग्राउंड आपको बताने का मकसद ये है कि अच्छा हिजबुल्लाह ने मिसाइल मारा, कैजुअलिटीज हो गई, अच्छा तो फिर क्या हुआ? नहीं, ये ऐसा नहीं है, ये वो इक्वेशन नहीं है, ये 2 हाथियों की लड़ाई नहीं है।
ٹھیک ہے، یہ دو برابر کے گروہوں کی لڑائی نہیں ہے، یہ ایک قابض اور ایک مظلوم کی لڑائی ہے۔ تو جب مظلوم نیچے سے اٹھ کر اس کے فیس کے اوپر مکہ مارنے کی صلاحیت اس نے حاصل کر لی ہے، تو اس کا مطلب قابض کا جو قبضہ ہے وہ ختم ہونے والا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے، اگر یہاں پر دو برابر کے گروہ لڑ رہے ہوتے تو ٹھیک ہے، مطلب اگر کیجویلٹیز ہو رہی ہیں تو اس میں دونوں میں ہوتی رہتی ہیں، یہ وہ معاملہ نہیں ہے۔ اس لیے ہر ایک حملہ جو یہاں پر کیجویلٹیز کر رہا ہے وہ بہت بڑا امپیکٹ کریٹ کر رہا ہے، اور الٹیمیٹلی جو اسرائیل کا قبضہ ہے اس کو ختم کر رہا ہے۔ سب سے پہلا ناظرین جو حملہ ہوا ہے کرمیل سٹی کے اوپر ہوا ہے، اور ویری ویری امپورٹنٹ سٹی، اور ناردرن فرنٹ کے اوپر جو لاجسٹیکل سپلائی ہے وہ اس سٹی مطلب اس حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے، یہاں سے وہ سپلائی جا رہی ہے۔ کرمیل سٹی کے اندر بہت ساری حساس بیسز بھی ہیں۔ اس کرمیل سٹی پر صرف 50 راکٹس اس شہر کے اوپر داغے گئے ہیں، اور اس میں دو ٹائپس کے جو ٹارگٹس ہیں وہ ہٹ کیے گئے ہیں، ایک ملٹری ٹارگٹ ہے اور دوسرا شہر کے اوپر مختلف لوکیشن پر آ کر جو راکٹس اور میزائل ہیں وہ گرے ہیں۔ ذرا تفصیلات دیکھیے، حزب اللہ بتا رہی ہے we bombed with large barrage of training base for the paratrooper brigade in the settlement of کرمیل۔ سب سے سینسٹیو ایک جو سائٹ ہے پیراٹروپر بریگیڈ کی جو ٹریننگ بیس ہے اس کو لارج میزائل سالووں کے ساتھ ہٹ کیا گیا ہے، اور یہ نمبر 1 کیٹیگری کے جو ویپنز ہیں وہ حزب اللہ نے یہاں پر استعمال کیے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا، راکٹس فال ان دا کرمیل اینڈ اٹس سراؤنڈنگز، کرمیل میں راکٹس آ کر گر رہے ہیں اور اس کے سراؤنڈنگز میں گر رہے ہیں، اسرائیلی میڈیا کنفرم کر رہا ہے۔ حزب اللہ لانچ ون آف دا ہیویسٹ بیراجز آف دا راکٹس ٹورڈز دا ہوم فرنٹ، ون آف دا ہیویسٹ، اسرائیلی میڈیا اس کو کنفرم کر رہا ہے، یعنی اس نے اسرائیل کو ایک دفعہ اتھل پتھل کر کے رکھ دیا ہے، اس لیول کا حملہ ہوا ہے۔ Several rockets fell in the Karmel and one of them directly hit on a 9-story building. I repeat، دوبارہ سنیے، میرا نہیں خیال کہ اس طرح کا حملہ ہم نے وٹنس کیا ہے۔ راکٹ ڈائریکٹلی ہٹ 9-story building، حزب اللہ کے جو راکٹس ہیں وہ ایک ایسے بلڈنگ کو جا کر ٹکرائے ہیں جو 9 ہے۔ آپ مجھے بتائیے کہ یہاں پر کتنا لاس ان کا ہوا ہوگا۔ تو جو میں نے پیچھے اتنی تمہید باندھی ہے نا، اور آپ کو دہائیوں کے جو ایک پوری سٹرگل ہے وہ سنائی ہے، وہ اس لیے سنائی ہے کہ یہ معمولی حملے نہیں ہو رہے ہیں اور یہ ان کے قبضے کی بنیادیں ہلا رہے ہیں۔ وہاں حزب اللہ نے ایک بٹن دبایا اور ان کی بیسز ہٹ ہو گئی اور 9-story بلڈنگ ہٹ ہو گئی، اور سیورل مزید لوکیشنز کے اوپر صرف کرمیل کے اندر جا کر میزائل ٹکرائیں۔ تو اب مجھے بتائیے سیٹلرز کے پینک کا عالم کیا ہوگا، سیٹلرز کے خوف کا عالم کیا ہوگا، جو مطلب ان جنگوں سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا اور وہ تو عیاشی اور غنڈہ گردی والی زندگی گزار رہے تھے۔ اب مجھے بتائیے ان کے پینک اور خوف کا عالم کیا ہوگا۔ ایک 9-story بلڈنگ فار دا ویری فرسٹ ٹائم اس جنگ میں ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہٹ ہوئی ہے۔ مطلب حزب اللہ نے یہ جو ایکویشن سیٹ کی ہے نا کہ وقت کے ساتھ ساتھ اپنے حملوں کو بڑھانا، یہ ایک پورا سائیکولوجیکل وارفیئر کا حصہ ہے، اور اس کے گریٹ امپیکٹس ہیں کہ اسرائیلی سیٹلرز دیکھ رہے ہیں کہ یہاں معاملہ تھمنے کی بجائے، ہمارے حق میں ہونے کی بجائے کنٹینوسلی اینڈ کنسسٹنٹلی ہمارے خلاف ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یعنی وہ تو حزب اللہ کی ہار کا انتظار کر رہے تھے، اور یہاں پر حزب اللہ کنٹینوسلی آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو ایک انسرٹینٹی ہے، ایک خوف ہے کہ ہر نیا دن ان کے لیے کیا لے کر آئے گا، ہر نیا دن ان کے لیے کیا تباہی لے کر آئے گا، یہ خوف ہے۔ تو یہ ایک ایسی حکمت عملی ہے حزب اللہ کی جس کی کئی ڈائمنشنز ہیں، ٹھیک ہے، اور اس نے اسرائیل کو پوری طرح سے پچھاڑ کے رکھ دیا ہے، باوجود اس کے کہ ان کی ایئر سپیریورٹی، باوجود اس کے کہ وہ اندھا دھند فائر پاور استعمال کر رہے ہیں سویلینز کے اوپر، اس سب کے باوجود اسرائیل اپنے وار گولز اچیو کرنے میں، اپنی اسٹریٹجک وکٹری کے اندر حزب اللہ کو ڈسٹرائے کرنے میں، ریزسٹنس کو ختم کرنے میں، ریزسٹنس کو سرنڈر کروانے میں، آپ دیکھیے اسرائیل صرف اسرائیل نہیں ہے، پورے ویسٹ نے کوشش کی ریزسٹنس کو سرنڈر کروانے کے لیے، پیچھے ہٹنے کے لیے، برائب کیا، پیسے دینے کی کوشش کی، لیکن ریزسٹنس تو غزہ سے پیچھے نہیں ہٹی۔ تو جو غزہ کی لڑائی ہے اس کا پارٹ تھا ریزسٹنس، باقی حزب اللہ اور یہ سارے اگر یہ پیچھے ہٹ جاتے تو اس جنگ کے وہ نتائج نہ ہوتے جو اس وقت ہوئے ہیں۔ تو پورے ویسٹ نے زور لگایا، اور کبھی آپ کے سامنے یہ بھی کھول کر آئے گا کہ ادھر اپنوں نے بھی زور لگایا حزب اللہ کے اوپر، اپنوں کا بھی پریشر تھا ریزسٹنس کے پیچھے ہٹو، لیکن وہ انہوں نے اپنوں کا پریشر بھی برداشت کیا اور ان کا دھونس اور دھمکیاں بھی برداشت کی۔ یہ امریکن جا کر لیبنان میں کیا دھمکیاں دے کر آتے رہے کہ ریزسٹنس کے ساتھ کیا کریں گے، یہ سارا کچھ ہوا ہے، یہ مزید آپ کے سامنے کھل کر آئے گا۔ تو اس سب سے وہ گزرے ہیں،
इस सब हैरासमेंट से, इन धौंस और धमकियों से वो गुजरे हैं, कंटिन्यूअसली, कंसिस्टेंटली अपने हमले बढ़ाते भी चले जा रहे हैं। तो ये मिलिटरीली एक मिरेकल है जो आपकी आंखों के सामने हो रहा है। तो 9 स्टोरी बिल्डिंग हिजबुल्लाह ने हिट कर दी है। रॉकेट्स फॉल ऑन सेवरल लोकेशंस अराउंड करमेल, रिपोर्ट्स ऑफ इंजरीज। मैं नहीं कह रहा हूं, इसराइली मीडिया का सबूत आपके सामने रख रहे हैं। करमेल के अंदर इंजरीज हुई हैं, जानी नुकसान हुआ है। वो फैक्टर जो सबसे ज्यादा इंपैक्टफुल है, यानी कैजुअलिटीज का, ह्यूमन लॉस का, इंजरीज हुई हैं करमेल के अंदर इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक। और 9 स्टोरी बिल्डिंग्स हिट हुई हैं, बहुत सारी बेसेस हिट हुई हैं। तो ये कितनी हुई हैं, कितनी इंजरीज हैं, कितनी डेथ के अंदर तब्दील हो जाएंगी, ये इसराइली मीडिया को छोड़िए, आपको सबूत मिल गया कि उनके बंदे हिट हुए हैं। अब बाकी आप खुद ही समझ आइए। इसके अलावा रॉकेट्स एंड शार्पनेल फॉल इन द गलीली रीजन causing injuries in 2 locations and property damage। जो दूसरी जगह के ऊपर रॉकेट्स फायर हुए हैं वहां पर वो कह रहे हैं कि इंजरीज हुई हैं। ठीक है, हमेशा इजरायली मीडिया के नंबर्स, अब हम उस डिबेट में नहीं जा रहे कि वो कभी भी क्लियर नहीं होते। जो हम सिर्फ वहां से ये सबूत लेते हैं कि क्या वहां पर जानी नुकसान हो रहा है या नहीं हो रहा, कितना हो रहा है, उसको हम सिर्फ इसराइली मीडिया के ऊपर नहीं छोड़ते, क्योंकि इसराइली मीडिया के ऊपर स्ट्रिक्ट सेंसरशिप है, कोर्ट के बाकायदा ऑर्डर्स हैं। आप देखिए, इतने बड़े हमले हो रहे हैं इजराइल से, तो कोई वीडियो सामने नहीं आती, जो कि पहले आ रही थी अब नहीं आती। कोर्ट के बाकायदा ऑर्डर्स हैं कि तबाही की वीडियोस नहीं बनानी है। ठीक है, तो इसलिए उनका लॉस आप इन हेडलाइंस के अंदर अंदाजा लगा सकते हैं कि जहां जहां पर गिर रहे हैं वहां पर कैजुअलिटीज हो रही हैं। इंजरीज ड्यू टू द रॉकेट्स फॉलिंग इन द बियाना इन द गलीली। बियाना के अंदर रॉकेट्स गिरे हैं, वहां पर वो कह रहे हैं इंजरीज हुई हैं। फायर्स ब्रोक आउट आफ्टर ड्रोन फॉल्स एंड एक्सप्लोड्स नियर द टाउन ऑफ लिमन विदाउट एक्टिवेटिंग द सायरन्स। जो सबसे बड़ा उनको परेशानी का सामना है कि ना सायरन्स बज रहे हैं, ना प्रियर वार्निंग्स आ रही हैं कि वो शेल्टर्स के अंदर चले जाएं। तो एक और लिमन के एरिया के अंदर ड्रोन्स आकर एक्सप्लोड हुए हैं, आग लगी है और वहां पर कैजुअलिटीज हुई हैं और कोई सायरन्स वहां पर नहीं बजे। फिर हिजबुल्लाह वी बॉम्ब्ड द मलोत तरशिया सेटलमेंट विद बैराज ऑफ रॉकेट्स। मलोत तरशिया सेटलमेंट को एक बहुत बड़े बैराज के साथ जो है वो निशाना बनाया गया है। तो मैं आपको नाज़रीन बताऊं कि यहां पर जो एक एक इंजरी है, एक एक इंजरी वो इसराइल के ऊपर बहुत गरां गुजर रही है, बहुत गरां गुजर रही है। क्योंकि फर्क समझिए, लेबनान और फलस्तीन अपने आप को डिफेंड कर रहे हैं, वो उन्होंने, उनकी जंग ख्वाहिश नहीं है, उनकी सीज फायर ख्वाहिश है। जंग इसराइल ने मुसल्लत कर रखी है और इसराइल ने इस गरूर के साथ ये जंग शुरू की और इसको बढ़ाया और इसको रोकने से इनकार किया कि इनका गरूर ये था कि टेक्नोलॉजी हमारे पास, वेस्ट हमारे पास, इस्लामी दुनिया गुलाम, और हम फलस्तीनियों को मारेंगे भी सही, उनकी ज़मीनी भी छीनेंगे, उनको वतन से बेदखल भी करेंगे। और यहां पर आज ग्रेटर इसराइल बनाने का वो वक्त आ चुका है। इस गरूर के साथ इन्होंने ये जंग शुरू की थी। इसमें ये कोई कैलकुलेशन नहीं थी कि जो इसराइली हैं ये कैजुअलिटीज का ग्राफ उनकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा। उनका गरूर ये था कि लेबनीज और फलस्तीनी निशाना बनेंगे, उनको बेदखल करेंगे, उनकी जो लैंड है वो हम छीनेंगे। तो यहां पर तो सारा उलट हो चुका है। तो इसलिए यहां पर जो एक एक कैजुअलिटीज है वो इसराइल के लिए इस वक्त अनबियरेबल है, क्योंकि ये उनकी कैलकुलेशन में नहीं थी। और आप खुद जरा देखिए कि हमला आवर में जब नुकसान होना शुरू हो जाता है, हमला आवर की जब फौजें और हमला आवर की जब उनके लोग निशाना बनना शुरू हो जाते हैं, तो फिर मतलब वहां सूरत हाल बिल्कुल डिफरेंट होती है। जो डिफेंस कर रहे होते हैं उनकी जितनी भी कैजुअलिटीज हो जाएं, उनका जज्बा और बढ़ता है, क्योंकि उनके पास रेजिस्ट करने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं होता। वो तो जंग चाह ही नहीं रहे होते, वो तो अपने वतन का दिफा कर रहे होते हैं। तो उनकी जितनी भी कैजुअलिटीज हो जाएं, उनकी हर कैजुअलिटी उनका जज्बा बढ़ाएगी। जबकि जो हमलावर हैं, जब उनके अंदर कैजुअलिटीज शुरू हो जाती हैं, तो हर कैजुअलिटी उनको डिसअपॉइंट करेगी, उनके मोराल को डाउन करेगी, क्योंकि जंग उन्होंने शुरू की है। तो उनके लोग कहेंगे, उनकी फौज कहेगी कि जब हम इतना नुकसान बर्दाश्त कर रहे हैं और प्रोग्रेस भी नहीं कर पा रहे, तो फिर इस जंग की जरूरत क्या है। और इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि इजराइल के अंदर वो फाइनल तहरीक पनप रही है जो फलस्तीन के हक में नहीं है, बल्कि अपने सर्वाइवल के डर के हक के अंदर है। उनको अब ये अपना जो सर्वाइवल का खात्मा है वो नजर आ रहा है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, और बहुत सारे सबूत भी हमने वक्तन फवक्तन आपके सामने रखे हैं, मजीद भी रखेंगे। जो इस वक्त सेंटिमेंट अंदर से आ रहा है इसराइल के, एक फाइनल तहरीक उठने वाली है बहुत जल्द, और नेतन्याहू को वहां से बाहर फेंकेगी, क्योंकि उनके अंदर ये एक एक कैजुअलिटी इतना बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर रही है कि जब हम हार रहे हैं और हिजबुल्लाह अपने हमले बढ़ाती चली जा रही है, हमें नहीं पता कि अगला दिन हमारे लिए क्या तबाही लेकर आएगा, तो हमें इस जंग का फायदा क्या है। देखें, दूसरी तरह से इसको समझिए,
اگر ان کو یہ ہو کہ 2 مہینوں کے بعد حزب اللہ ختم ہو جائے گی وہ برداشت کر لیں گے، لیکن جب انسرٹینٹی ہے اور یہ ان کی اپنی لیڈرشپ، ان کے تھنک ٹینکس، باقی ادارے یہ رپورٹس دے رہے ہیں اور وہ اپنی آنکھوں سے حزب اللہ کی وجہ سے ہونے والی تباہی دیکھ رہے ہیں اور ساتھ رپورٹس ہیں کہ حزب اللہ ختم ہونے والی نہیں ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں یہ کون سی نان سینس ہے جس کے تحت نتنیاہو جو ہے وہ جنگ چلا رہا ہے، اس میں ہمیں فائدہ کیا ہے؟ فلائٹس ہماری کینسل ہو رہی ہیں، بزنسز ہمارے تباہ ہو رہے ہیں، تو ہم اس جنگ کو کیوں افورڈ کریں؟ تو اسی لیے یہ وہ امپیکٹ فل جنگ ہے، یہ فیصلہ کن مارکا ہے، اور ان بنیادوں کے اوپر ہم کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کی بنیادیں چیلنج ہو چکی ہیں، اس قبضے کی بنیادیں چیلنج ہو چکی ہیں، اور اسرائیل ایک اپنے عبرتناک انجام کی طرف بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ آپ ذرا اسرائیلی میڈیا کی زبانی ہم جو باتیں کر رہے ہیں، اسرائیلی میڈیا کی زبانی 3 انالیسس دیکھیے۔ راکٹس فائر آن دا نارتھ کنٹینیوز ایٹ آل دا ٹائم اینڈ فیملیز ریفیوز ٹو سینڈ دیئر چلڈرن ٹو اسکول، کہ راکٹس جو ہیں وہ نارتھ کے اوپر نان سٹاپ جاری ہیں اور فیملیز اپنے بچوں کو سکولز نہیں بھیج رہی۔ The Israelis do not intend to return to the north. Let it be clear, no one wants to be a cannon fodder. Cannon fodder کہتے ہیں ایکسپلائٹ ہونا، اپنے حریف کے فائر کی رینج کے اندر آ کر بیٹھ جانا بے بسی کے ساتھ، اس کو کینن فوڈر کہتے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے let it be clear، کوئی بھی نارتھ میں واپس ریٹرن نہیں کرنا چاہتا ہے۔ مارگلیوٹ سیٹلمنٹ کا ہیڈ کیا بتا رہا ہے؟ حزب اللہ از فار فرام ڈیفیٹ۔ جو ہم نے باتیں آپ کے سامنے کی ہیں وہ ہم نے افسانے نہیں سنائے۔ مارگلیوٹ کا ہیڈ کہہ رہا ہے کہ حزب اللہ فار فرام ڈیفیٹ۔ تو یہ میں نے آپ کو اندر ایک سینٹیمنٹ بتایا ہے کہ جب ان کی اپنی لیڈرشپ یہ کہہ رہی ہے کہ حزب اللہ ہار بھی نہیں سکتی، مستقبل قریب میں بھی نہیں ہار سکتی، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ روزانہ حملے بھی بڑھا رہی ہے، روزانہ ہمارے لیے نقصان بھی کر رہی ہے، اور انسرٹینٹی اور خوف کا عالم یہ ہے کہ ہر نیا دن ان کے لیے کیا ڈسٹرکشن لے کر آئے گا، اس خوف کے اندر بھی وہ مبتلا ہیں۔ ابھی انہوں نے فل لیول یا فل پاور حزب اللہ کی نہیں دیکھی ہے، اس بات کو سمجھیں، مطلب سائیکالوجی کو سمجھیں، ابھی انہوں نے حزب اللہ کی فل پاور کو نہیں سمجھا ہے، ابھی فل پاور نہیں دکھائی ہے حزب اللہ نے، بلکہ روزانہ پاور کے اندر اضافہ کر رہی ہے، شو آف پاور مزید دکھاتی چلی جا رہی ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں ہر نیا دن ان کے لیے کیا ڈسٹرکشن لے کر آئے گا، اور حزب اللہ ہارنے بھی نہیں ہے، تو ہم ایسی صورتحال، ابتر صورتحال کے اندر کیوں رہیں، اور پھر دنیا کے اندر بھی آئسولیٹ ہو رہے ہیں۔ تمام بنیادیں اس وقت اسرائیل کی ہل چکی ہیں۔ اچھا آپ ذرا دیکھیے، حزب اللہ کی پریس بریفنگ ہوئی ہے جو حزب اللہ تیسرے چوتھے پانچویں دن کرتی ہے، کہ گراؤنڈ کے اوپر اصل صورتحال کیا ہے، حزب اللہ اپنی زبانی بتاتی ہے۔ 3 ہیڈ لائنز میں ان کی آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ حزب اللہ نے بتایا ہے، اینڈ اگین ہم اس فتح کو کس طرح سے بیان کریں، وہ کہہ رہے ہیں 45 دنوں کے بعد، اپنی پوری طاقت استعمال کرنے کے بعد اسرائیل ایک بھی گاؤں کے اوپر قبضہ نہیں کر سکا ہے۔ 45 دنوں کے تمام حربہ استعمال کرنے کے بعد اسرائیل ایک بھی ولیج آکوپائی نہیں کر سکا۔ Our forces on the front line have enough equipment for a long war. لمبی جنگ کے لیے ہمارے پاس بہت اسلحہ ہے۔ حزب اللہ بتا رہی ہے جو فرنٹ لائن کے اوپر سولجرز ہیں ان کے پاس انف equipments ہیں، اور اس بات کو ریپیٹ کرنے میں یا اس کے اوپر یقین کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی، کیونکہ حماس آپ کے سامنے ہے۔ اگر حماس محاصرے کے اندر 13 مہینے لڑ سکتی ہے اور اگلے کئی مہینوں 1-2 سال کے لیے ان کے پاس اسلحہ موجود ہے، تو پھر حزب اللہ کی بات کے اوپر ہم کیسے شک کریں؟ The enemy remains unable to occupy a single Lebanese village and the epic battle of Khiam stand as a living testament to heroism. ایک سنگل ولیج کے اوپر بھی اسرائیل قبضہ نہیں کر سکا۔ You will not win your war through air superiority. یہ نہیں ہے کہ تمہارے پاس F-35 طیارے ہیں تو وہ تمہیں فتح دلوا دیں گے، یہ ایئر سپیریورٹی تمہیں جنگ میں فاتح نہیں کروا سکے گی۔ Bombings and killing of civilians including women and children، اور یہ جو تم سویلینز کے اوپر بم گرا رہے ہو اور عورتوں اور بچوں کو شہید کر رہے ہو، یہ بھی تمہیں فاتح نہیں بنوا سکیں گے۔ تو بات ناظرین یہ ہے کہ ان کے جذبے آپ نے دیکھے، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم ایک لمبی جنگ کے لیے تیار ہیں۔ تو اسرائیل کو اپنے انجام سے کوئی راہ فرار ملنے والا نہیں ہے۔ آئی ریپیٹ، اسرائیل کو اپنے انجام سے کوئی راہ فرار ملنے والا نہیں ہے، اور اس کے سالڈ ثبوت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، ایک ایک محاذ کے اوپر کیسے اسرائیل شکست کھا رہا ہے، اور ان کی جنگ صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ جہاز بھیج رہے ہیں۔ حالانکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی آپ خود اس کو وٹنس کر رہے ہیں، آبزرو کر رہے ہیں کہ لیبنان بارڈر سے اب زیادہ خبریں نہیں آ رہی ہیں، وگرنہ روزانہ 20 فرنٹ کے اوپر لڑائی جاری تھی، ابھی تو کوئی خبر نہیں آ رہی۔ اسرائیلی فوج اٹیمپٹ بھی نہیں کر پا رہی۔ ان 45 دنوں میں ان کا ایسا بھرکس نکل گیا ہے کہ وہ اٹیمپٹ بھی نہیں کر پا رہی۔ کبھی وہ ایک آدھ پوائنٹ سے داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہاں ان کو ریزسٹنس، یعنی 45 دنوں میں
उनकी प्रोग्रेस ये है कि एक भी विलेज ऑक्यूपाई नहीं कर पाए और अब अटेम्प्ट भी नहीं कर पा रहे। इतना खौफ रेजिस्टेंस ने तारी कर दिया है। तो रेजिस्टेंस ऑलरेडी ये बैटल जीत चुकी है। आप जरा अंदाजा करें, जो गाजा से रिपोर्ट सामने आ रही, 2 इजरायली ऑफिसर्स, इजरायली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, 2 इजरायली ऑफिसर्स सीरियसली इंजर्ड हुए हैं। सीरियसली इंजर्ड हुए हैं। इसका क्या मतलब है? जब कोई सीरियसली इंजर्ड हो जाता है उसके बाद क्या होता है आप समझ सकते हैं। तो ये गजा से रिपोर्ट है। इधर ये हिजबुल्लाह ने कैजुअलिटीज की हैं। सुबह आपने देखा जो यमन ने हाइपरसोनिक मिसाइल मारे, और इराक और लेबनान, और अभी ताज़ा तरीन रिपोर्ट यह है कि हिजबुल्लाह की मजीद अटैक्स, मजीद कैजुअलिटीज, और साथ गजा से 2 इजरायली ऑफिसर्स। अच्छा, इसी दरमियान नाज़रीन, अमेरिका की जो बेस है शाम के अंदर, उसके ऊपर हमला हुआ है। 5 मिसाइल फायर किए गए हैं और बहुत बड़े एक्सप्लोजन्स जो हैं वो सुने गए हैं। ये अमेरिका की बेस के ऊपर हमला हुआ है। तो ये इस वक्त की नाज़रीन ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो हम आपके सामने रख रहे हैं, और बड़े सबूतों के साथ चीज़ें, और डिटेल्ड जो ग्राउंड इस वक्त सूरत हाल है वो हमने आपके सामने रखने की कोशिश की है। और बहुत जल्द आप देखेंगे कि ये जो काबिज़ इमारत है वो दुनिया के आंखों के सामने कोलैप्स होगी। तो ये ताज़ा तरीन तफसीलात आप राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।